बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह रहीम। आज के सेशन की बात करें तो वोलेटाइल सा सेशन था आज का, और इस चीज़ का जो अंदेशा था वो रात को ही मैंने आपको जाहिर किया था कल वाली वीडियो में, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी की जो अनाउंसमेंट थी कल आई थी। इंडेक्स हमारे बंद होने के बाद, मार्केट बंद होने के बाद मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान हुआ, 1% जो इंटरेस्ट रेट है वो आपका कम हुआ। तो इस चीज़ का खदशा कल ही जाहिर किया था कि कल फर्स्ट टाइम में एग्रेसिव सी बाइंग आएगी और सीमेंट सेक्टर, ऑटो सेक्टर, उसके बाद स्टील सेक्टर, ये चीजें ऊपर जा सकती हैं, लेकिन फिर उनमें प्रॉफिट टेकिंग भी देखने को मिलेगी। और तकरीबन आज वैसा ही हुआ। सुबह जो इंडेक्स की ओपनिंग थी वो पॉजिटिव ओपनिंग थी 290 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको हाई दिखाया 1,15,000 और 93 का, जिधर इंडेक्स ने 991 पॉइंट गेन किए थे। उसके बाद इंडेक्स का अगर लो लेवल देखें तो वो रहा 1,13,418 पे, जिधर इंडेक्स ने 684 पॉइंट लूज किए। तकरीबन 3 बजे तक आप कह सकते हैं कि फिर भी हमारा जो इंडेक्स था वो थोड़ा सस्टेन किए रहा, लेकिन उसके बाद तो जैसे वो ताश के पत्तों का घर बनाते हैं वैसे इंडेक्स हमारा गिरा। और इंडेक्स की जो क्लोजिंग है वो 1,13,568 पे आई और इंडेक्स ने 533 पॉइंट लूज किए क्लोजिंग पे। वॉल्यूम की बात करें तो 165 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए कैसी 100 इंडेक्स में। इंडेक्स के अगर लो से हाई की बात करें तो तकरीबन 1675 पॉइंट के दरमियान में हमारा इंडेक्स जो है मूव करता रहा आज। और अगर लास्ट सेशन के फीपीलीपी को देखें तो इसमें भी जो सबसे ज्यादा बाइंग थी वो इंडिविजुअल्स की थी। तकरीबन $5 मिलियन का कल इंडिविजुअल्स ने बाय किया था। और आपको पता है कि जहां पे इंडिविजुअल बाय करता है फिर उसके बाद होता क्या है सबको पता है। उसके बाद बैंक्स की और म्यूचुअल फंड की जो बाइंग सेलिंग है तकरीबन 18 मिलियन की, वो थी डेट मार्केट। उनकी इतनी ज्यादा पार्टिसिपेशन नहीं थी आम सेक्टर्स में, जैसे ऑयल एंड गैस क्या लें, सीमेंट सेक्टर क्या लें, कमर्शियल बैंक्स क्या लें, बल्कि तमाम जोर जो था उनका लेन देन पे वो सिर्फ डेट मार्केट में था। टॉप एक्टिव स्टॉक में देखें तो एसएसजीसी में सबसे ज्यादा आज वॉल्यूम ट्रेड हुए तकरीबन 54 मिलियन के। उसके बाद केईएल, डीसीएल, कॉसम, प्रेमा, एमएलसीएफ, डीजी खान सीमेंट, डब्ल्यूटीएल, पावर और पीआरएल में। देखें कुछ लोगों से सब्र अब भी नहीं हो रहा, और उस टाइम भी नहीं होता था जब गेल 370 को टच करके 167, 168, 170 पे मूव कर रहा था। उसके बाद लोगों ने इसको लिया 160 पे, 190 पे, जिनके पास कैश थी। बाकी सारे तो स्टॉक होके बैठे हुए थे 320 पे, 329 पे। जिन लोगों के पास कैश थी उन्होंने फिर लिया इसको 190 से 191 में और ट्रेडिंग इसमें की। हम भी उसमें शामिल थे, हमने भी लिया इतने नीचे के रेट्स पे और काफी ऊपर जाके बेचा। उस टाइम जिसने इसको लिया था 190 में, 191 में, उनको बड़ी जल्दी थी 210 पे बेचने की, 220 पे बेचने की और वहां पे प्रॉफिट टेकिंग करने की। उसके बाद देखें तो दोबारा ये गया 300 पे, 287, 290, 307 किया। वहां पे कुछ लोगों ने बेचा क्योंकि इसको रगड़ा लगा था। 307 से लेके 275 पे रगड़ा लगा। वहां पे ये रेंज बाउंड था, वहां पे बहुत से लोगों ने इसको बेचा। वहां पे ये लोगों का माल निकलवाने के बाद आया 250 पे, फिर 250 इससे मूव पकड़ी और फिर 500 को जाके टच किया। तो वहां पे भी लोगों को सब्र नहीं हो रहा था। लोग कहते थे क्या हो गया जी, ये ऊपर नहीं जा रहा, ये कहां नहीं जा रहा। तो अब भी जिसको बोलो ना एमटीएल जाएगा 700 पे, वो कहते हैं कब जाएगा। आज अगर बोला जाए कि 700 करेगा तो 2 दिन बाद फिर उनके मैसेज आते हैं जी कब जाएगा 700 पे। एमटीएल के बाद में अगर देखें तो हबको का भी वही सिचुएशन है, सेम सिचुएशन है हबको की। उसके बाद एच कार को देख लें, उसके बाद एटीएनएल को देख लें। एटीएनएल कहां मूव किया करता था 350 पे, फिर 298 इसने आपको दिखाया और उधर से फिर इसने अपनी मूव शुरू की और फिर 600, 700 इसने आपको टच करके दिखाया। तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा सब्र कर लिया जाए तो वो आपको काफी बड़ा गेन दे सकता है। अब जिन डे ट्रेडरों ने लिया था इसको 270 पे, 250 पे, कितने उन्होंने डे ट्रेड में कमा लिए होंगे। एक एक ट्रेड के साथ 20-20 रुपए कमा लिए होंगे, 10 रुपए कमा लिए होंगे। लेकिन जिन लोगों ने इसको 160 पे, 190 पे, हत्ता के 220 पे भी जिसने इसको गेल को पकड़ा था और आज वो 500 को टच कर रहा है, तो तकरीबन मेरे ख्याल से 300% बनता है। ये 3 गुना इसने दिखाया 165, 170 से लेके और 500 तक अगर देखें तो मेरे ख्याल से सब्र करना ज्यादा बेहतर रहता है, ज्यादा आपको गेन देता है, बजाय इसके कि आप डेली बेसिस पे आपके दिल को धड़का लगा रहे कि यार अब पता नहीं 2 रुपए नीचे चला गया है, 5 रुपए नीचे चला गया है, मैंने कब इसको सेल करना है, कब इसको दोबारा एवरेज करना है। अब जो भी भाई हमारा प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करते हैं और उन्हें हमारा ग्रुप पसंद नहीं आता, तो वो सिर्फ इसी वजह से नहीं आता, वो कहते हैं जी हम सब्र नहीं कर सकते, हमें तो डे ट्रेड चाहिए, या तो हमें नुकसान करें या हम फायदा करें। बड़ी मिसालें दी से उनको, लेकिन उनको चीज समझ नहीं आती।
تو یہ بات تو پہلے بھی میں کہتا ہوں، جو بھی میرے خیال سے ڈیلی بیسس پہ جو بھی ویڈیو بنتی ہے اس میں جب بھی گروپ کا ذکر کیا جاتا ہے تو یہ بات آپ کو بولتا ہوں کہ جس نے صبر کے ساتھ کام کرنا ہے، سکون کے ساتھ کام کرنا ہے، لیولز پہ کام کرنا ہے اور بغیر سٹاپ لاس کے کام کرنا ہے، تو وہ ہمیں جوائن کریں جن کا وہی مائنڈ سیٹ ہے جواری پن والا، اور جو ڈے ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں وہ تو ہمارے پاس آئے نہیں، کیونکہ ڈے ٹریڈ کے لیے تو ہم کال نہیں دیتے۔ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ جو ہم سوئنگ ٹریڈ کال دیتے ہیں وہ ایک ہی دن میں چلتی ہے، تو وہ جو سوئنگ ٹریڈ کال ہے یا سوئنگ سگنل ہے ہمارے، وہ اگر ڈے ٹریڈ کال میں تبدیل ہو جائیں تو اس کا کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ لیکن ہم جو ٹائم دیتے ہیں وہ پہلے ہی بتا دیتے ہیں کہ اتنے اتنے دن میں یہ چیزیں جو ہیں وہ ایگزیکیوٹ ہو سکتی ہیں۔ تو کہنے سننے کا مطلب یہ ہے کہ صبر کے ساتھ کام کریں، اور ایسی بہت سی مثالیں ہیں گیل کے علاوہ، جس میں گیل تھا، جی ایچ این آئی تھا، اے ٹی ایل ایل تھا، ایف ایف سی ہے، ایم ایل سی ایف ہے، ہپکو ہے، او جی ڈی سی ہے، پی پی ایل ہے، پی ایس او ہے۔ کتنے ہی ایسے سٹاک ہیں جن کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں، جن میں آپ نے اگر 1-2 ماہ صبر کیا ہوگا تو ان کی پرائز ڈبل ٹرپل ہو چکی ہیں۔ اور صبر آپ نے اس سینس میں کرنا ہے کہ 165 کا لے کے 500 تک صبر کرنا ہے، 500 کا لے کے نیچے جاتے ہوئے 165 تک آپ نے صبر نہیں کرنا۔ تو لیولز دیکھ کے چیزیں لیا کریں، خود لیول دیکھ لیں یا جو لیولز پہ کام کرواتے ہیں ان کو جوائن کریں، لیکن لیولز پہ چیزوں کو دیکھ کے لیا کریں۔ آج بھی کسی کا میسج آیا تھا مجھے کہ پی پی ایل کی آج ہم نے کال دی تھی، صبح سوئنگ ٹریڈ سگنل دیے تھے، اس کے بعد مجھے کسی کی کال آئی تھی کہ میں نے اس کو پکڑا ہوا ہے میرے خیال سے 200 پہ، یعنی کہ وہ بھائی مجھے بول رہے تھے کہ ہم نے اس کو 200 پہ بائی کیا ہوا ہے، اور ہم نے آج کے دن میں جو ہے اس کے سگنل دیے تھے، اور آج کا اس کو دیکھ لیں کہ اس کا کہاں پہ موو کر رہا تھا پی پی ایل۔ تو صبر کریں لیکن نیچے لے کے صبر کریں، یہ نہیں کہ اوپر لیں اور پھر صبر کریں۔ اس کے بعد آج اگر ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر سیکٹر وائز دیکھیں تو کل آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیاں نیچے موو کر رہی تھی، آج آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیاں، آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیاں اپ سائڈ پہ تھیں۔ ان دونوں نے سب سے زیادہ پوائنٹ ایڈ کیے 114 اور 47، اس کے بعد ٹیکنالوجی سیکٹر، انجینئرنگ سیکٹر، ریفائنری سیکٹر، لیکن انہوں نے بس 2-2 4-4 7-7 پوائنٹ جو ہیں وہ ایڈ کیے۔ نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو سیمنٹ سیکٹر میں آج پروفٹ ٹیکنگ دیکھی گئی اور 240 پوائنٹ اس نے لوز کیے۔ اس کے بعد کمرشل بینکس رہے، فرٹیلائزر، پاور جنریشن، فارماسیوٹیکل، انویسٹمنٹ بینکس، فوڈ، ٹیکسٹائل، آٹو موبائل، گلاس، انشورنس، کیبل، پراپرٹی۔ سٹاک وائز دیکھیں پوائنٹ کنٹریبیوٹر تو پی پی ایل نے سب سے زیادہ پوائنٹ ایڈ کیے 65 پوائنٹ، اس کے بعد پی ایس او، او جی ڈی سی، یو بی ایل، سسٹم، کول، کے ای ایل، ایم سی بی۔ اور نیگیٹو سائڈ پہ اگر دیکھیں تو لک نے سب سے زیادہ پوائنٹ لوز کیے 161 پوائنٹ، اس کے بعد نیگیٹو سائڈ پہ ہپکو، بی اے ایچ ایل، ایفرٹ، ایم ای بی ایل، ایچ ایم بی، ایچ بی ایل، اینگرو، ماری، ایم ایل سی ایف، ڈیجی خان سیمنٹ، پائنیئر سیمنٹ، سرل، اے آئی سی ایل اور پی اے ای ایل۔ کے ایس ای 100 انڈیکس کی نیکسٹ اگر بات کریں تو انڈیکس کے پاس جو ریزسٹنس ہے وہ وہی ہے، جانی مانی سی، جانی پہچانی سی، 1,14,000 اور تقریباً 800 والی۔ اس کے بعد آگے جو ریزسٹنس اس کی بنے گی، آپ پہلی ریزسٹنس 1,14,800 سے لے کے 1,15,000 تک جو ہے کنسیڈر کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ جو ریزسٹنس ہوگی اس کے پاس وہ تقریباً بنے گی 1,16,000 پہ۔ اس کے بعد جو اگلی ریزسٹنس بنے گی، تیسری ریزسٹنس، وہ تقریباً 1,17,000 اور 700 کے قریب جو ہے وہ آپ اس کو ریزسٹنس مان کے چل سکتے ہیں۔ سپورٹ کی بات کریں تو انڈیکس کے پاس پہلی سپورٹ 1,13,500 پہ تقریباً یہاں پہ، اس کے بعد دوسری سپورٹ جو ہے تقریباً 1,12,000 کی بنتی ہے یہاں پہ، اور اس کے بعد اگر تیسری سپورٹ کی بات کریں تو وہ تقریباً بنے گی 1,10,000 اور 500 پہ تقریباً یہاں پہ۔ تو یہ ریزسٹنس سپورٹ لیول انڈیکس کی آگے ہو سکتی ہیں۔ پی پی ابھی تک آیا کوئی نہیں، جب آئے گا تو انشاءاللہ فری گروپ میں بھی اور پریمیم گروپ دونوں میں شیئر کر دیا جائے گا۔ ہمارا پریمیم گروپ جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور پریمیم گروپ کی جو فیس ہے وہ صرف 1,000 روپیہ ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔